अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जो वीडियो देखने वाले हैं वो है इमाम मेहदी के बारे में। रियल वर्ल्ड ने ये वीडियो बनाई है, तो उसके बारे में ये वीडियो है। तो देखते हैं कि कैसी लगती है। आप भी देखिए और मैं भी देखता हूँ कि कैसी लगती है। रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूँ माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इमाम मादी ऐसी शख्सियत हैं जो आखिर वक्त में आएंगे और लोगों को जुल्म सितम से निजात दिलाएंगे। कई अहादीस से हमें इमाम मादी अलैहिस्सलाम के बारे में पता चलता है। जब जमीन जुल्म ज़्यादती से भर जाएगी तो उस वक्त अल्लाह ताला इमाम मादी को भेजेंगे जो जमीन को अदल इंसाफ से भर देंगे। लेकिन सवाल यह है कि इमाम मादी हैं कौन, वो कब आएंगे और इनका ज़हूर कहाँ होगा, क्या वो मकाम पाकिस्तान है। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए इस कीमती और मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अपना ईमान ताज़ा कीजिएगा। दोस्तों, इससे पहले कि हम इमाम मादी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की बात करें, हम इनके बारे में कुछ मुकम्मल मालूमात आपको देते चलें। इमाम मादी अलैहिस्सलाम दीन इस्लाम की तालीमात के मुताबिक काबिल एहतराम शख्सियत हैं, जिनके बारे में ख्याल किया जाता है कि वो क़यामत के करीब वाले वक्त में आएंगे। अहादीस से इनका आना साबित है। वो उस वक्त आएंगे जब दुनिया में फितना और फसाद हर तरफ होगा और इमाम मादी दुनिया में आकर अमन की बुनियाद कायम करेंगे। इमाम मादी के आने से फितना और फसाद खत्म हो जाएगा और वो अमन, रास्तबाजी और इंसाफ फैलाने की कोशिश करेंगे। यही वजह है कि मुसलमान इनके आने के मुंतज़िर हैं। नाज़रीन ग्रामी, पूरी इंसानी तारीख में बहुत से अफराद और तहरीकों ने इमाम मादी अलैहिस्सलाम होने का दावा किया, जिससे लोगों के दरमियान शकूक व शुबहात पैदा हुए। लेकिन मोमिनीन हकीकी मादी के इंतजार में हैं, जिनके ज़हूर के साथ अहम निशानियां और वाक़यात होंगे। लेकिन यहाँ सवाल ये भी है कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन इमाम मादी है। जब भी किसी भी शख्स के ज़हूर की पेशगोई की जाती है तो इससे मुतल्लिक कुछ मालूमात पहले से मौजूद होती हैं। जिस तरह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले ये आलम था कि अहले किताब जानते थे कि एक आखिरी नबी आएगा जो सदका तो कबूल नहीं करेगा लेकिन हदिया कबूल कर लेगा। अरब के लोगों ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये बात सुन रखी थी कि वो आखिरी नबी के तौर पर आएंगे। एक दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ बैठे हुए थे कि एक शख्स ने आकर उन्हें कुछ खजूरें पेश की और कहा कि ये सदका है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब को खिलाई मगर खुद नहीं खाई। वहाँ हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो भी मौजूद थे और उन्होंने लिखा था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया कबूल करेंगे। उन्होंने कुछ खजूरें आपकी खिदमत में पेश की और कहा कि यह हदिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खजूरें खुद भी खाईं और अपने असहाब को भी खिलाईं। इस तरह ये बात जाहिर हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो निशानी मौजूद है जो आखिरी नबी के बारे में बताई गई थी। बिल्कुल इसी तरह इमाम मादी के बारे में भी हमें निशानियां बताई गई हैं कि इनका नाम क्या होगा, इनके वालिद का नाम क्या होगा और वो किस वक्त आएंगे, जिससे हम इनके ज़हूर का अंदाजा लगा सकते हैं। सनन अबू दाऊद की हदीस है कि अगर दुनिया के खत्म होने में सिर्फ एक दिन बाकी रह जाए तो अल्लाह ताला मेरे खानदान में से एक आदमी भेजेगा जो जमीन को अदलो इंसाफ से भर देगा, जैसा कि पहले जुल्म से भरी हुई थी। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस, अगर दुनिया के खत्म होने में सिर्फ एक दिन बाकी रह जाए तो भी अल्लाह ताला उस दिन को तूल देगा, यहाँ तक कि मेरे खानदान में से एक आदमी भेजेगा जिसका नाम मेरे नाम के बराबर होगा। वो जमीन को अदलो इंसाफ से भर देगा, जैसा कि ये जुल्म और नाइंसाफी से भरी हुई थी। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ इमाम मादी अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है। इनके मुताबिक वो उस वक्त आएंगे जब फितना और फसाद का दौर होगा। आजकल फितना और फसाद अपने पूरे अरूज पर है, हर तरफ जुल्म आम है। फलस्तीनियों और कश्मीरियों का हाल देखें तो ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि जुल्म किस कदर फैल चुका है। अरब फलस्तीन का साथ देने की बजाय इसराइल से इल्हाक के ख़्वाह हैं। गुनाह बहुत आम हो चुके हैं, नेकी पर चलना बहुत मुश्किल हो चुका है। हो सकता है कि इमाम मादी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो चुका हो या होने वाला हो। कुछ उलमा, जिनमें मरहूम डॉक्टर असरार भी शामिल हैं, ये कहते हैं कि मुमकिन है कि इमाम मादी अलैहिस्सलाम की पैदाइश हो चुकी हो। मसनद अहमद की हदीस के मुताबिक मादी मेरी नस्ल से हैं, फातिमा की औलाद में से हैं। इस तरह सनन इब्ने माजा की हदीस के मुताबिक मादी मेरे शजरे नसब से है। इसकी पेशानी कुशादा और नाक ऊंची है। वो जमीन को अदलो इंसाफ से भर देगा जिस तरह वो जुल्म और नाइंसाफी से भरी हुई थी और वो 7 साल हुकूमत करेगा। नाज़रीन ग्रामी, इन अहादीस से इमाम मादी अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ अहम बातें पता चलती हैं। इमाम मादी अलैहिस्सलाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से होंगे। वो फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद से होंगे। इनका इखलाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक जैसा होगा
اور جب وہ ظلم کے خلاف جنگ کریں گے اور ان کی حکومت قائم ہوگی تو 7 سال تک ان کی حکومت رہے گی۔ ان کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام جیسا ہوگا اور ان کے والد کا نام بھی ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کے نام جیسا ہوگا، یعنی کہ امام مہدی علیہ السلام کا نام محمد اور ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا۔ لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ ان کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوسرے ناموں پر ہو، جیسا کہ احمد یا قاسم وغیرہ، لیکن غالب گمان یہی ہے کہ وہ محمد نام کے ہوں گے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ ان کا تعلق کس علاقے سے ہوگا۔ ابو داؤد کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی اہل مدینہ میں سے ہوں گے اور وہ مکہ کی طرف بھاگیں گے۔ لوگ ان کے پاس آئیں گے اور ان سے گوشہ یعنی سیاہ پتھر اور مقام ابراہیم کے درمیان بیعت کریں گے۔ اسی طرح ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کسی بادشاہ کی وفات کے بعد اس کے 3 بیٹوں میں جھگڑا ہوگا تو مشرق سے سیاہ جھنڈے چلیں گے، یعنی ایک لشکر چلے گا جو ان کا ایسا مقابلہ کرے گا جو پہلے کبھی نہ کیا گیا ہوگا۔ اس لشکر کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں برف پر چل کر بھی جانا پڑے تو جاؤ اور ان کی بیعت کرو، کیونکہ ان کے درمیان امام مہدی ہوں گے۔ دوستو احادیث میں امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں یہ ضرور بتایا گیا ہے کہ وہ اہل مدینہ سے ہوں گے، لیکن اس بارے میں کوئی روایت نہیں ملتی کہ وہ مدینہ میں پیدا ہوں گے اور وہیں کے رہنے والے ہوں گے۔ اگر ہم دنیا کا نقشہ دیکھیں تو سعودی عرب کے مشرق میں پاکستان ہے، اور حدیث میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ مشرق کی طرف سے امام مہدی علیہ السلام کے لشکر چلیں گے۔ مختلف احادیث اور نشانیوں پر غور کریں تو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کا لشکر پاکستان سے چلے گا۔ بہت حد تک ممکن ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام پاکستان سے ہی ہوں گے۔ دوستو حالیہ حالات و واقعات کو دیکھیں تو ہر طرف مسلمانوں کو زوال کا سامنا ہے، اور مصر اور عراق مختلف علاقوں میں مسلمانوں پر ظلم جاری ہے، تو ممکن ہے کہ ان علاقوں سے مسلمان پاکستان میں جمع ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو قوت عطا کرے جو امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہوں۔ اس کے علاوہ اگر تاریخ کا جائزہ لیا جائے تو ہندوستان ایک ایسی سرزمین ہے جہاں صدیوں سے مسلمان امت کے مجدد آتے رہے ہیں۔ اگر ہم تحریک خلافت کی بات کریں تو جب خلافت ختم ہوئی تو تمام مسلمان ملکوں میں سے صرف ہندوستان ایسا تھا جہاں سے اس پر ری ایکشن سامنے آیا اور خلافت کے تحفظ کے لیے تحریک چلی۔ پچھلی کئی صدیوں میں ہندوستان کا خطہ وہ علاقہ ہے جہاں اسلام کے بڑے نام پیدا ہوتے رہے ہیں اور انہوں نے اسلام کے لیے بہت سی خدمات انجام دی۔ ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے بہت سے دانشور ایسے ہیں جن کے مطابق حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور پاکستان سے ہی ہوگا، اور پاکستان ہی وہ سرزمین ہے جہاں کے باشندے حضرت امام مہدی کا لشکر بنیں گے اور ظلم کے خلاف جنگ میں شامل ہوں گے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ ظالم کا ساتھ دینے کی بجائے اور خاموش تماشائی بنے رہنے کی بجائے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں۔ حضرت امام مہدی کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ عیسیٰ علیہ السلام جن کو اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھا لیا تھا انہیں واپس دنیا میں بھیجا جائے گا اور وہ دجال کو قتل کریں گے، لیکن یاد رہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے تک تمام مسلمان ان کے انتظار میں ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے نہیں رہیں گے، بلکہ ان سے پہلے مسلمان حضرت امام مہدی کی قیادت میں ظلم کے خلاف جہاد کریں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آج ہم بھی امام مہدی علیہ السلام کے منتظر رہنے کی بجائے ابھی سے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ تو دوستوں مجھے تو یہ ویڈیو بہت ہی اچھی لگی۔ امام مہدی کے لشکر، امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں تو میں بھی شامل ہونا چاہوں گا۔ اللہ مجھے بھی اس کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے ویڈیو کافی اچھی لگی۔ اگر آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں لازمی بتائیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تو مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔